बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 मई 2021 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और ताज़ा तरीन खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं। बहुत सी अहम खबरों पर बात होगी जद्दा पर हमले की। उसके अलावा बात होगी इंडिया पाकिस्तान की फ़्लाइट के बारे में, मोहलत वालों की खरूज अदा खरूज नहाई और बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं। शाम का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा पर हमले की कोशिश, दुश्मन के फ़ज़ाई हदफ को तबाह कर दिया। सऊदी अरब में हफ्ते की सुबह साहिली शहर जद्दा पर हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी खबरसार इदारे एसपीए के मुताबिक वज़ारत दफ़ा ने बयान में कहा कि एक गैर मुतय्यना दुश्मन के जद्दा की सिमत फ़ज़ाई हदफ को रास्ते में रोक कर तबाह कर दिया गया। वज़ारत दफ़ा ने जारी बयान में मज़ीद तफ़सील नहीं बताई और ये बताया कि इसके पीछे कौन हो सकता है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक बरवक्त कार्रवाई से मज़ार हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी अरब का साहिली शहर बड़ी तबाही से महफूज रहा है। याद रहे कि वज़ारत दिफा के तर्जमान ने कहा था कि बहरा अहमर में यम्बो साहिल के करीब कोस्ट गार्ड ने हौसियों की धमाका खेज रिमोट कंट्रोल कश्ती को भी तबाह किया है। इससे पहले बुध और जुमे को जनूबी सऊदी अरब खमीस मुशीत और जज़ान की तरफ भेजे जाने वाले ड्रोन्स भी रास्ते में तबाह कर दिए गए थे। सऊदी वज़ारत हज महफूज उम्रा हज के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है। सऊदी वज़ारत सेहत और उम्रा ने कहा है कि उसके पास वो तमाम टेक्निकल सलाहियतें मौजूद हैं जो कि महफूज उम्रा सीज़न के लिए ज़रूरी हैं। डिप्टी मिनिस्टर बराए हज और उम्रा डॉक्टर आमिर अल-मदा ने अरब न्यूज़ को बताया कि वज़ारत टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल हिकमत अमली जो है वो इख्तियार कर रही है। उसने इस मकसद के लिए कई एप्लीकेशंस भी फ्राहम की हैं जिसकी मदद से उम्रा पर आने वाले या हज पर आने वालों के लिए आसानी होगी। ये तमाम इक़दामात इस मकसद के तहत किए जा रहे हैं कि जो आने वाले ज़ायरीन हैं उनको हर लिहाज से मयारी और खूबसूरत और अच्छी जो सर्विसेज हैं वो फ्राहम की जाएँ। उनका ये भी कहना था कि वज़ारत की जानिब से जो एप्लीकेशन स्मार्ट एप्लीकेशन और जदीद टेक्नोलॉजी है वो हज सीज़न 2020 की कामयाबी में एक अहम किरदार था। उनका कहना था कि जिसकी वजह से महफूज हज का हम जो है अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर पाए थे। उनके बकौल अल-मदा के सऊदी क़यादत मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी की ज़ियारत करने वालों का हद दर्जा ख्याल रखती है और उन पर भरपूर तवज्जो दे रही है। उनका ये भी कहना था कि वज़ारत हज टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़ायरीन के हज और उम्रे के तजर्बात को मज़ीद बेहतर बनाने की कोशिश भी कर रहे हैं। उनका कहना था कि इसके अलावा एप्लीकेशन जैसे एतमाना एप्लीकेशन भी मुतारिफ़ करवाई गई जिसकी वजह से वज़ारत को अपनी जो और मुस्तकबिल के लिए और अभी जो पॉलिसीज उनकी चल रही हैं उसको बेहतर करने का मौका मिला है। सऊदी ऑक्सीजन कोरोना से मुतासरा इंडिया में किस तरह ज़िंदगियां बचाएगी। कोरोना वायरस की तबाहकुन लहर सामने जो है आने के बाद इंडिया ने सऊदी अरब से 80 मीट्रिक टन ऑक्सीजन हासिल की है ताकि मुल्क में एमरजेंसी तौर पर जान बचाने वाली ऑक्सीजन की शदीद किल्लत पर काबू पाने में मदद मिल सके। अरब न्यूज़ के मुताबिक इंडिया के लिए तैयार करदा क्रायोजेनिक टैंक्स और मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन सिलेंडरों की पहली खेप की तस्वीर सामने आई हैं तो इंडिया के सोशल मीडिया पर खुशी के इजहार के साथ सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया गया। इंडिया में ऑक्सीजन की शदीद किल्लत दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी वाले दूसरे बड़े मुल्क में वबा से पैदा होने वाले बहरान की निशानदेही करती है। इंडिया में अब तक जो है वो करोड़ों अफराद जो हैं वो 1,87,00,000 जो है वो लोग इस मर्ज़ में मुब्तला हो चुके हैं। ऑक्सीजन की तरसील का निज़ाम और उसकी बढ़ती हुई तलब को पूरा करने में मुल्क नाकाम रहा है इंडिया का, जिससे सेहत के निज़ाम, कब्रस्तानों, शमशान घाटों और वफाकी जो हुकूमत है उस पर दबाव भी बढ़ा है। इन हालात में सऊदी ऑक्सीजन की खेप भी फौरी तौर पर इंडिया रवाना कर दी गई है। सऊदी अरब इंडिया को तेल फ्राहम करने वाला सबसे बड़ा मुल्क होने के साथ साथ उसका एक बड़ा जो तजारती शराकतदार भी है। हाल में 2 शहरी गिरफ्तार, मंशियात और असला बरामद कर लिया गया। सऊदी अरब में हाल पुलिस ने 2 सऊदी शहरियों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से 1 किलोग्राम से ज़्यादा हशीश और असला बरामद हुआ है। सऊदी वज़ारत दाखिला ने बयान में कहा कि पुलिस को मुल्ज़मान के कब्जे से 1 पिस्तौल, 2000 से ज़्यादा नशावर गोलियाँ, गैर मुल्की शराब, मशीन गन के मैगज़ीन और 6 कारतूस भी मिले हैं। कोरोना आइसोलेशन की खिलाफ वर्जी पर 27 अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई। सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा पुलिस के तर्जुमान हुसैन अल-कहतानी ने कहा कि 27 अफराद कोरोना वायरस में मुब्तला थे। टेस्ट से वायरस में मुब्तला होने की तस्दीक होने पर उन्हें जो है क्वारंटाइन करने की हिदायत की गई थी, ताहम पाबंदी न करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है।
ان کا کہنا تھا کہ سعودی قانون کے تحت جو شخص ہیلتھ آئسولیشن یا قرنطینہ ہدایت کی خلاف ورزی کرے گا اس پر 2 لاکھ ریال جرمانہ اور 2 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ دونوں سزائیں ایک وقت بھی دی جا سکتی ہیں۔ خلاف ورزی دہرانے پر پہلی مرتبہ کے مقابلے میں دوسری مرتبہ جو سزا ہوگی وہ دگنی کر دی جائے گی۔ کیا مہلت کے دوران جانے والے دوبارہ سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ ایک شخص نے پوچھا ہے، میرا اقامہ نیا ہے مگر کفیل نے حروف فائل کیا ہوا ہے، فائنل ایگزٹ پر جانا چاہتا ہوں، شعبہ ترحیل ڈیپوٹیشن سینٹر سے رجوع کر سکتا ہوں۔ وزارت کی جانب سے بتایا گیا کہ حروف فائل ہونے کے لیے کیس کے لیے لازمی ہے کہ وزارت افرادی قوت سے رجوع کیا جائے، جہاں سے معاملہ ٹھیک کروانے کے بعد فائنل ایگزٹ کے لیے ڈیپوٹیشن سینٹر جس کو ترحیل کہتے ہیں اس سے رجوع کریں۔ واضح رہے، سعودی عرب میں حروف کیس فائل ہونے کے 15 دن کے اندر کفیل اسے کینسل کر سکتا ہے۔ 2 ہفتے کی مدت گزرنے کے بعد کیس پیچیدہ مشکل ہو جاتا ہے۔ لازمی ہے کہ اس کے بعد وزارت افرادی قوت کے ریجنل ادارے سے رجوع کیا جائے جہاں حروف ہے اس کے معاملات کی جانچ کی جاتی ہے۔ حروف فائل ہونے کے 2 ہفتے بعد فائل بلاک کر کے وزارت افرادی قوت کو بھیج دی جاتی ہے۔ وزارت میں شعبہ قانون کے اہلکاروں کے پاس درخواست دینے پر وہ مختلف پہلوؤں سے حروف کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کرتے ہیں۔ حروف کے خلاف کیس فائل کرنے کے لیے یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ حروف غلط لگایا گیا تھا، جس کے لیے آپ کے پاس تمام ڈاکومنٹ ہونا ضروری ہے۔ خیال رہے کہ جس شخص کا حروف فائل ہوا ہے اس کی جو فائل ہے وہ بلاک ہو جاتی ہے، جس کے بعد نہ تو اقامہ تجدید ہوتا ہے، نہ ہی خروج ہوتا لگتا ہے اور نہ ہی فائنل ایگزٹ۔ ایک شخص نے جوادات کے ٹویٹر پر دریافت کیا تھا کہ وہ ماضی میں دی گئی مہلت جسے وطن بلا مخالف کا عنوان دیا گیا تھا اس کے تحت واپس کیا تھا۔ کیا اب دوبارہ دوسرے ویزے پر آنا ممکن ہے؟ مہم کے دوران واضح طور پر کہا گیا تھا کہ جو اس مہلت کے دوران جانے والے دوبارہ ورک ویزے پر آ سکتے ہیں۔ جوادات کا کہنا تھا کہ نظام کے مطابق سعودی عرب سے قانونی طور پر خروج نہائی پر جانے والے افراد جن پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہوتی یعنی خلاف ورزی درج نہ ہو، وہ جب چاہے دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ خیال رہے، سال 2017 میں حکومت کی جانب سے ایسے غیر ملکیوں جن کے اقامہ ایکسپائر تھے یا وہ غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں رہ رہے تھے، ان کے علاوہ دیگر خلاف ورزیوں کے مرتکب افراد کو عام معافی دی گئی تھی، جس کا خاص نقطہ یہ تھا کہ اس مہم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے واپس جانے والوں کا سٹیٹس بلیک لسٹ میں شامل نہیں کیا جائے گا اور انہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب آنے کی اجازت ہوگی۔ مہم کا مقصد سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر مقیم افراد کو مہلت دینا تھی۔ مہلت ختم ہونے کے بعد تفتیشی کارروائیوں میں گرفتار ہونے والوں کو ڈیپورٹ اور بلیک لسٹ بھی کیا گیا تھا، جبکہ وہ افراد جن پر کسی قسم کی عدالت کی خلاف ورزی ریکارڈ تھی، ان کا خروج کسی کردہ جرم کے نتیجے میں مہم کے دوران کیا گیا تھا، ان پر اس عام معافی کا اطلاق نہیں ہوتا۔ بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے روشن اپنی کار اسکیم کیا ہے؟ وزیر اعظم عمران خان نے بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے پاکستان میں اپنے عزیزوں کے لیے گاڑی خریدنے کی اسکیم روشن اپنی کار لانچ کی ہے۔ اس اسکیم کے تحت روشن ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستانی شہری یا بیرون ملک رہتے ہوئے پاکستانی بینکوں سے ڈیجیٹل طریقے سے گاڑی خرید سکیں گے۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کے مطابق اس طرح خریدی گئی گاڑی کی نہ صرف ڈیلیوری جلدی ہوگی بلکہ اس کی سود کی شرح بھی کم ہوگی۔ پاکستان میں کرونا کی تیسری لہر میں شدت کے بعد جہاں مختلف ملکوں کے حصوں میں لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، وہاں گزشتہ ہفتے کے دوران سعودی ایویشن سے منسوب پاکستانی میڈیا میں چلنے والے خط کے چرچے بھی رہے، اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلے کرونا وائرس کی تیسری شدید لہر کے پیش نظر ایک بار پھر فضائی سفری پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ دنیا کے بیشتر ممالک انڈیا پاکستان سے آنے والے مسافروں پر اپنے دروازے ایک بار پھر بند کر رہے ہیں۔ پاکستان میں بھی کرونا کی یومیہ شرح مجموعی طور پر تجاوز کر چکی ہے اور کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی ملکوں نے پاکستان کے ساتھ بھی اپنا فضائی رابطہ معطل کر دیا ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان میں سعودی سفارت خانے اور ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کے عہدیداروں نے کہا کہ پاکستانی میڈیا میں سعودی ایویشن سے منسوب کر کے چلائے جانے والا خط جعلی ہے، جس میں پاکستان میں موجود لوگوں کو واپس آنے کا کہا گیا ہے، وہ خبر جعلی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی میڈیا نے خبر چلائی تھی کہ پاکستان اور 4 دیگر ایشیائی ممالک میں رہنے والے سعودی شہریوں کو بھی جلد سعودی عرب واپس آنے کا کہا گیا ہے، کیونکہ سعودی عرب نے اگلے مہینے اپنی پروازیں بحال کی تو ان ممالک سے پروازیں اویلیبل نہیں ہوں گی۔ خیال رہے، اس ہفتے کے شروع میں سعودی عرب نے 17 مئی سے بین الاقوامی پروازیں بحال کرنے کا اعلان کیا تھا، تاہم پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک سے پروازوں پر پابندی کو برقرار رکھا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اپڈیٹ کہ انڈیا نے اپنی فلائٹس ہے اس میں 31 مئی تک کا اضافہ کر دیا ہے سسپینشن میں۔
इंडिया के जो सिविल एविएशन के डायरेक्टर हैं उन्होंने जो सस्पेंशन है जो 31 मई तक उसको बढ़ा दिया है। इंडिया ने अपनी फ़्लाइट्स को मज़ीद जो है 30 अप्रैल से बढ़ाकर 31 मई तक मुअत्तल कर दिया है। इंडिया का जिन मुल्कों के साथ 28 मुल्कों के साथ एयर बबल है उनके साथ एयर बबल के थ्रू जो है फ़्लाइट्स आती रहेंगी, जिसमें अफ़गानिस्तान, कनाडा, फ्रांस, यूके, यूएसए वगैरह शामिल हैं। बांग्लादेश, नेपाल, ओमान भी उसमें शामिल हैं। इसके अलावा बाकी तमाम ममालिक के साथ उनकी जो फ़्लाइट्स हैं वहाँ पर पाबंदी रहेगी। इसके अलावा वंदे भारत मिशन के तहत जो फ़्लाइट्स इंडिया के लिए जा रही हैं सऊदी अरब से, उसका सिलसिला भी बाकी रहेगा। इसके अलावा कोई भी फ़्लाइट जो है बाकी मुल्कों से इंडिया के लिए जो है वो उनका आना जाना नहीं होगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।